वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। वजीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारर ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर बताया कि इस्तांबुल मुज़ाकरात का वाहिद एजेंडा अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की रोकथाम था। ताहम अफगान तालिबान वफ़द ने मंतकी मुतालबात तस्लीम करने के बावजूद कोई अमली यकीन दहानी नहीं कराई। उनका कहना था पाकिस्तान ने अफगान तालिबान हुकूमत से 12 भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द तंजीमें फितनल खारिज और फितनल हिंद के सरहद पार कार्रवाइयों के खिलाफ एहतजाज किया और दोहा मुआहदे की तहरीरी वादों पर अमल दरामद का मुतालबा उठाया। मुज़ाकरात में पाकिस्तान की जानिब से दहशत गर्दों के खिलाफ ठोस नाकाबिल तरदीद शवाहिद पेश किए, जिन्होंने मेज़बान ममालिक और अफगान वफ़द ने तस्लीम तो किया मगर अमली यकीन दहानी न दी। अताउल्लाह तारर ने मुज़ाकरात की नाकामी की वजूहात बयान करते हुए कहा कि अफगान तालिबान वफ़द ने मुज़ाकरात के बुनियादी एजेंडे से इनहराफ किया, इल्ज़ाम तराशी, टाल मटोल, हीले बहानों का सहारा लिया, जिम्मेदारी कबूल करने से गुरेज किया। इसके बकौल अफगान तालिबान की जानिब से पाकिस्तान मुखालिफ दहशत गर्दों की मुसलसल हिमायत पर पाकिस्तान की कोशिशें बेसूद रहीं। वज़ीर इत्तलात ने मजीद कहा तालिबान हुकूमत अफगान अवाम की नुमाइंदा नहीं, वो अपनी बका के लिए जंगी मईशत पर इन्हिसार करती है और अफगान तालिबान अफगान अवाम को गैर ज़रूरी जंग में धकेलना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने अमन इस्तेहकाम के लिए जो कुर्बानियाँ दी हैं वो संगीन और मुस्तकिल नौयत की हैं। 4 बरसों की जानी और माली कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका। अताउल्लाह तारर ने मुज़ाकरात की मेज़बानी करने वाले कतर तुर्किया का शुक्रिया अदा किया। कहा पाकिस्तान ने इन ममालिक की दरख्वास्त पर अमन के लिए एक और मौका दिया मगर अफगान फरीक की गैर संजीदगी की वजह से मुज़ाकरात नाकाम रहे। वज़ीर इत्तलात ने वाज़ेह किया पाकिस्तान के अवाम की सलामती कौमी तरजीह है और हुकूमत दहशत गर्दी के खात्मे के लिए हर मुमकिन इक़दाम करती रहेगी। विफाकी हुकूमत दहशत गर्दों, उनके ठिकानों, सहूलतकारों को निस्तनाबूद करने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाएगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि काबुल इज़्ज़तदार हमसाई की तरह रहे, इस्लामाबाद पर उठने वाली आंखें निकाल देंगे। विफाकी दारुल हुकूमत में निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में मुंतखब हुकूमत है, हम उनका एहतराम करते हैं। कोई समझता है कि हम कलअदम TTP से मुज़ाकरात करेंगे तो ऐसा नहीं होगा। उन्होंने कहा कि मुआहदे के करीब पहुँचते ही काबुल तातुल पैदा करता है। अफगानिस्तान ने भारत की प्रॉक्सी जंग शुरू कर रखी है। भारत बजरिया काबुल हजीमत की तलाफी की कोशिश में है, इस्लामाबाद पर उठने वाली आंखें निकाल देंगे। वज़ीर दिफा का कहना था कि माजी की जिन हुक्मरानों ने तालिबान की हिमायत की उन पर मुकदमा चलना चाहिए। चाहते हैं काबुल इज़्ज़तदार हमसाई की तरह रहे। ये 40 साल हमारे मेहमान रहे लेकिन फिर भी इनकी निगाहों में शर्म नहीं है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मुझे पहले दिन ही अंदाज़ा हो गया था कि मुज़ाकरात का इख्तियार काबुल हुकूमत के पास नहीं। हमने फिर भी पूरा हफ्ता तालिबान वफ़द के साथ बात की। कतर तो तुर्की जैसे दोस्त ममालिक पाकिस्तान के मौक़िफ़ के करीब हैं। एक ग्रुप की ज़बानी यकीन दहानियों पर हम कितना भरोसा कर सकते हैं। पाकिस्तान अफगानिस्तान के वज़राए दाखिला ने तेहरान में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के इजलास के मौके पर मुलाकात की, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने मुसाफ़ा किया। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पाक अफगान मसले को बातचीत के जरिए हल करने पर जोर दिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि जिस तरह हर घर में इख्तलाफात पैदा होते हैं, इन्हें बातचीत के जरिए हल किया जाता है। पाकिस्तान अफगान तालिबान के दरमियान इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात नाकाम हो गए। 4 रोज़ा मुज़ाकरात के बाद विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर ने कहा बातचीत में काबिल अमल हल नहीं निकाला जा सका। तालिबान ने शवाहिद के बावजूद सरहद पार दहशतगर्दी रोकने की कोई जमानत नहीं दी। रावलपिंडी में गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों के खिलाफ मुकदमात का इंदराज शुरू हो गया। अफगान शहरियों को पनाह देने वाले पाकिस्तानियों के खिलाफ भी कार्रवाई का आगाज हो गया है। इस हवाले से थाना जातली और थाना मोरगा पुलिस ने 2 अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए हैं। इन मुकदमात में अफगान बाशिंदों जाहिद खान और मोहम्मद अमीन को नामजद किया गया है। मुलजिमान कोई वीज़ा, इजाज़तनामा या मुसद्दिका दस्तावेज़ात पेश नहीं कर सके। मुकदमे के मुताबिक मालिकान ने भी मुलजिमान का किराएदारी का इंदराज नहीं करवाया था। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासरा 10 ममालिक में शामिल है। 2000 में हमने बदतरीन सैलाब और क्लाउड बर्स्ट का सामना किया। पाकिस्तान को सैलाब, बादल फटने जैसी कुदरती आफात का सामना रहता है। कुदरती आफात के नतीजे में पाकिस्तान को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खिताब। कहा पाकिस्तान कुदरती वसाइल से मालामाल है, हमने माजी में की गई गलतियों से सीखा और आगे बढ़े। मुल्क से करप्शन के खात्मे के लिए भरपूर इक़दाम कर रहे हैं। मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात का अमल जारी है। FBR में इस्लाहात करके मुकम्मल डिजिटलाइज कर दिया। डिजिटलाइजेशन से करप्शन में खातिर कमी आई। दुनिया भर में माहौल की बेहतरी के लिए काम करने वाली तंजीम ग्रीन क्लाइमेट फंड ने पाकिस्तान के लिए $25 करोड़ इमदाद की मंजूरी दे दी। एशियन डेवलपमेंट बैंक के एलामिये में बताया गया है कि ग्रीन क्लाइमेट फंड ने पाकिस्तान के लिए $25 करोड़ इमदाद की मंजूरी दी है। एलामिये के मुताबिक कर्ज की रकम को ग्लेशियर्स टू फार्म्स मंसूबे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और मंसूबे के तहत ग्लेशियर्स से निकलने वाले आबी निज़ामों को माहौलियाती असरात से निमटने के लिए मदद फराहम की जाएगी।
اعلامیے میں بتایا گیا ہے کہ امداد سے سوات میں کسانوں کو زراعت اور آبپاشی کی سہولیات فراہم کی جائیں گی، جبکہ منصوبے کو ایشیائی ترقیاتی بینک کی معاونت سے مکمل کیا جائے۔ سندھ ہائی کورٹ میں منشیات فروشی کے ایک افسوسناک معاملے پر سماعت کے دوران اہم فیصلہ سامنے آیا۔ عدالت میں 14 سالہ بچی کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی، جہاں انکشاف ہوا کہ کم عمر بچی کو اس کے والدین منشیات فروشی کے لیے استعمال کر رہے تھے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ ذیشان ملک سے۔ جی ذیشان۔ جی بالکل، سندھ ہائی کورٹ میں منشیات فروشی کے ایک افسوسناک معاملے پر اہم سماعت ہوئی ہے، اور سماعت کے دوران جو ایک بڑا اہم فیصلہ سامنے آیا۔ عدالت میں 14 سالہ بچی کی درخواست ضمانت پر سماعت کے دوران انکشاف ہوا ہے کہ کم عمر بچی کو اس کے والدین جو ہے وہ منشیات فروشی کے لیے استعمال کر رہے تھے۔ عدالت نے والدین کے اس رویے پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے بچی کے والدین کو فوری طور پر گرفتار کرنے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے ہدایت دی ہے کہ والدین کو گرفتار کر کے اس بات کی تحقیقات کی جائیں کہ آیا وہ بچی کو منشیات فروشی میں استعمال کر رہے تھے یا نہیں۔ عدالت نے بچی کی ضمانت منظور کرتے ہوئے 5,000 روپے کا مچلکے جمع کرانے کا بھی حکم دیا ہے، اور بچی کو جو ہے وہ پھپھو کے حوالے کرنے کا حکم دیا ہے۔ جسٹس عمر سیال نے ریمارک دی ہے کہ والدین بچیوں کی تربیت، نگرانی اور حفاظت کے ذمہ دار ہے۔ اگر خود وہ منشیات فروشی میں ملوث پائے گئے تو ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ تاہم عدالت نے مزید کہا کہ اگر والدین جو ہے وہ منشیات فروشی میں شامل ہوتے دکھائی دیتے ہیں تو بچی کو جو ہے وہ چائلڈ پر اس کی تحویل میں دے دیا جائے، اور آئندہ سماعت پر جو ہے وہ پیش رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ بہت شکریہ ذیشان۔ بھارت کے زخم پھر تازہ ہو گئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ میں 7 طیارے مار گرائے جانے کا تذکرہ کر دیا۔ جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو میں بزنس لیڈر سے خطاب کرتے ہوئے امریکی صدر نے کہا کہ پاک بھارت جنگ کے دوران 7 نئے اور خوبصورت طیارے مار گرائے گئے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے زیادہ تر جنگیں ٹیرف کی مدد سے رکوائیں، اور اس طرح انہوں نے دنیا کو بہت خدمات پیش کی ہیں۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ جنگیں روکنے میں 70% حصہ تجارت کا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور پاکستان میں فیلڈ مارشل سے کہا کہ اگر آپ نے جنگ کی تو امریکہ آپ سے تجارت نہیں کرے گا، اور اس طرح 24 گھنٹے میں دونوں ملکوں کے درمیان معاملہ ختم ہو گیا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ہم نے اپنا دماغ استعمال کیا کیونکہ وہ ہم سے تجارت چاہتے ہیں، اور حیران کن تھا کہ کتنی جلدی وہ امریکہ کے ساتھ معاہدوں کے قابل ہو گئے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ دونوں ملک ایٹمی طاقت ہیں، ایٹمی جنگ کی صورت میں اثرات ہر طرف پھیلتے ہیں اور اس کے نتیجے میں لاکھوں لوگ مارے جاتے ہیں۔ ہم خوش ہوتے ہیں کہ انہوں نے جنگ روک دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے جامشورو کے کوہستانی علاقے میں گیسٹرو کی وبا سے قیمتی جانوں کی ضیاع کا سخت نوٹس لے لیا۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر محکمہ صحت، PPHI اور بحالی ٹیمیں فوری طور پر متاثرہ گاؤں فیض محمد روانہ کر دی گئیں۔ رپورٹس کے مطابق گاؤں میں اب تک 6 افراد جاں بحق، جبکہ 105 مریضوں کا علاج مکمل کر لیا۔ 85 مریضوں کو شدید گیسٹرو تھا، جن میں سے 15 کی حالت نازک بتائی گئی۔ کمشنر حیدرآباد DC جامشورو نے وزیر اعلیٰ کو تفصیلی رپورٹ پیش کی، جس میں انکشاف کیا کہ مقامی پانی کے نمونے لیبارٹری تجزیے میں غیر محفوظ پائے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ہدایت دی کہ کسی متاثرہ شخص کو علاج سے محروم نہ رکھا جائے اور متاثرہ علاقوں میں صاف پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے احکامات پر متاثرہ گاؤں کو واٹر ٹینکرز فراہم کیے اور RO پلانٹ کو آئندہ مالی سال کے ترقیاتی پروگرام میں شامل کر دیا گیا۔ مراد علی شاہ نے تمام محکموں کو الرٹ رہنے، فوری طبی کیمپس قائم کرنے اور وبا کی مکمل نگرانی جاری رکھنے کی ہدایت دی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق 3 روزہ طبی آپریشن کے دوران بیشتر مریض صحتیاب ہو چکے اور صورتحال پر قابو پایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ خود صورتحال کی براہ راست نگرانی کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے امریکی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے امریکی قونصل جنرل سسٹن سینڈرس نے ملاقات کی۔ امریکی قونصل جنرل نے پرتپاک مہمان نوازی پر مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ مریم نواز شریف سے امریکہ کے نئے پولیٹیکل اینڈ اکنامک آفیسر کا تعارف کروایا گیا۔ انہوں نے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں گرم جوشی کو سراہا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ مریم نواز نے امریکی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں شاندار مواقع سے فائدہ اٹھانے کی دعوت دی۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ پنجاب میں کلچر ٹورزم کے فروغ کے لیے قدیمی ثقافتی ورثے کی بحالی اور بہتری کی جا رہی ہے۔ پنجاب ثقافتی تنوع سے مالا مال سرزمین ہے۔ پنجاب عالمی سطح پر ٹورزم کے ہب بننے کا بھرپور پوٹینشل رکھتا ہے۔ سرزمین پنجاب ہزارہ سال پرانی تہذیب اور مذہبی ثقافت کا علمبردار ہے۔ امریکی قونصل جنرل کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا سرمایہ کاری اور تجارت کے فروغ کے بزنس پروجیکٹ قابل تحسین ہیں۔ بزنس پروجیکٹ کی وجہ سے سرمایہ کاروں کے لیے آسانی پیدا ہو رہی ہے۔ پنجاب میں جس طرح اور جس اسپیڈ سے کام ہو رہا ہے اسے محسوس کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں پولیس سے مقابلے میں 4 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار۔ نیو ٹاؤن پیر آباد میں پولیس نے سرچ آپریشن کے دوران متعدد مشتبہ افراد کو حراست میں لیا۔ جنید فیروز کی رپورٹ دیکھیے۔
बीना टाउन पुलिस का यूनिवर्सिटी रोड के करीब डाकुओं से आमना सामना। नाके पर मौजूद पुलिस ने मुलजिमान को रुकने का इशारा किया तो मुलजिमान ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। दो तरफा फायरिंग के नतीजे में 3 मुलजिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान खादिम हुसैन, मोहम्मद शाहिद और मोहम्मद काशिफ के कब्जे से असलहा, मोबाइल फोन, मोटरसाइकिल और नकदी बरामद हुई। मुलजिमान से मजीद तफ्तीश का सिलसिला जारी है। शारा नूरजहां पुलिस का स्ट्रीट क्रिमिनल्स के साथ ब्लॉक टी ग्राउंड के करीब दो बदू मुकाबला। पुलिस की जवाबी फायरिंग में स्ट्रीट क्रिमिनल जख्मी हालत में गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक मुलजिम असद के कब्जे से असलहा और मसरूका सामान बरामद हुआ। रात गए थाना न्यू टाउन और मंगोपीर पुलिस ने मुख्तलिफ इलाकों में जराइम पेशा अनासिर, मंशियात फरोशों और गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के खिलाफ सर्च ऑपरेशन किया। दौरान ऑपरेशन दुकानों, होटलों और मुश्तबा मकामात की तफसीली और बारीक बीनी से तलाशी ली गई, जबकि जदीद बायोमेट्रिक तलाश डिवाइसेस के जरिए दर्जनों मुश्तबा अफराद की शनाख्त, गवाही की तस्दीक और रिकॉर्ड की जांच पड़ताल भी की गई। पुलिस ने मुतादिद मुश्तबा अफराद को हिरासत में देकर तफ्तीश के लिए थाने मुंतकिल कर दिया। जुनैद फिरोज, NTN न्यूज, कराची। कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद का कहना है कि उसूल बना लिया है कि किसी की पगड़ी नहीं उछालेंगे। नैब के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद का इस्लामाबाद के सीनियर सहाफ़ियों के साथ पहला बाकायदा मुकालमा हुआ। इस मुलाकात में डिप्टी चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड सोहेल नासिर, DG नैब रावलपिंडी इस्लामाबाद वकार चौहान, DG ऑपरेशंस नैब अमजद उलग समेत सीनियर हुक्काम मौजूद थे। सवाल जवाब की तवील नशिस्त में चेयरमैन नैब ने इदारे की 2.5 साला कारकर्दगी, कौमी दौलत की लूटमार में मुलव्वस बाअसर शख्सियात की निशानदही, इदारा जाती करप्शन रोकने, बेहतर तर्ज हुक्मरानी समेत दीगर अवामी अहमियत के तमाम उमूर पर खुलकर मुकालमा किया। उन्होंने बताया कि नैब ने 2.5 साल में 8,397 अरब रुपए की रिकॉर्ड रिकवरी की। नैब को मुकम्मल पेपरलेस बना दिया गया है। उनका कहना था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी के बयान पर तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। किसी वज़ीर या पार्लियामेंटेरियन को तलब नहीं करते। स्पीकर ऑफिस में खुसूसी डेस्क बनाया है। चीफ सेक्रेटरीज और तमाम चैम्बर्स में भी सहूलियात के डेस्क बनाए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबशर हसन चिश्ती ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ शराब असलहा बरामदगी केस की समाअत की। साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और उनके वकील राजा ज़हूरुल हसन भी अदालत में पेश ना हुए। अदालत ने मुसलसल गैर हाजिरी पर अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिया। अदालत ने अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म देते हुए केस की समाअत 11 नवंबर तक मुलतवी कर दी। याद रहे, अली अमीन गंडापुर के खिलाफ थाना बाराकहू में मुकदमा दर्ज है। सिंध काबीना की ज़ैली कमेटी बराए किफ़ायत का अहम इजलास सूबे के सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की सदारत में हुआ। इजलास में सूबाई वज़रा नासिर हुसैन शाह, मुकेश कुमार चावला, ज़ियाउल हसन लंजार, अली हसन जरदारी समेत मुतालिका महकमों के सेक्रेटरीज और आला अफसरान ने शिरकत की। इजलास में मुख्तलिफ महकमों की जानिब से सरकारी गाड़ियों की अलॉटमेंट, मरम्मत और इस्तेमाल से मुतालिक तफसीली जायज़ा पेश किया गया। कमेटी ने वजारत कानून, बल्दियात, दाखिला, इत्तलात, एंटी करप्शन और यूनिवर्सिटीज़ एंड बोर्ड्स के लिए नई गाड़ियों की खरीदारी की ज़रूरत और माली असरात पर गौर किया। सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि किफ़ायत के उसूल सूबाई पॉलिसी का बुनियादी हिस्सा हैं। सरकारी गाड़ियों की खरीदारी और इस्तेमाल के तमाम मराहिल में शफाफियत यकीनी बनाई जाएगी। उन्होंने वाज़ेह किया कि जिन महकमों को गाड़ियों की अशद ज़रूरत है उन्हें सहूलियात दी जाएंगी, ताहम गैर ज़रूरी अखराजात से मुकम्मल गुरेज नागुज़ीर है। उन्होंने मज़ीद कहा कि वज़ीर आला सिंध की हिदायत के मुताबिक तमाम महकमों को अखराजात में कमी और माली नज़्म ज़ब्त पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। शर्जील इनाम मेमन ने हिदायत दी कि हर महकमा गाड़ियों की मौजूदा तादाद, हालत और ज़रूरत से मुतालिक तफसीली रिपोर्ट पेश करे ताकि फैसले ज़रूरत की बुनियाद पर किए जा सकें। उन्होंने सरकारी गाड़ियों की ज़ाती या गैर मजाज इस्तेमाल पर सख्त कार्रवाई की हिदायत देते हुए कहा कि तमाम गाड़ियों का डिजिटल रिकॉर्ड तैयार किया जाए ताकि निगरानी मौसर और शफाफ हो। बिजली की कम कीमत में खरीदारी से मुतालिक अभी कोई फैसला नहीं किया गया। ज़राए पावर डिवीज़न के मुताबिक नेट मीटरिंग सोलर सार्फिन की बिजली के नरखों पर इजलास हुआ, ताहम इस इजलास में इन सार्फिन से बिजली कम नरखों में खरीदने से मुतालिक कोई फैसला नहीं किया। पावर डिवीज़न के बताना है कि इस वक्त सोलर मीटरिंग सार्फिन से बिजली 22 रुपये फ़ी यूनिट के हिसाब से ली जाती है। जून 2025 में ECC ने सोलर मीटरिंग सार्फिन के बिजली के नर्ख 10 रुपये फ़ी यूनिट मुकर्रर किए थे, ताहम स्टेक होल्डर्स के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद वज़ीर आज़म ने फैसला रोक दिया था। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी ने 3 सरकारी बिजली तकसीमकार कंपनियों पर मजमूई तौर पर 14 करोड़ रुपए का जुर्माना आयद कर दिया है। नेपरा की जानिब से गुजरांवाला इलेक्ट्रिक पावर कंपनी, कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी और फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी पर जुर्माना आयद किया गया है। इन कंपनियों पर जुर्माने की वजह 2023 से 24 की नाकिस कारकर्दगी बताई जा रही है। कंपनियों पर ओवर बिलिंग, गलत रिपोर्टिंग और वसूलियों में बेहतरी ना लाने के इल्जामात साबित हो गए हैं। तीनों कंपनियों को 15 दिन में जुर्माना जमा कराने की हिदायत की गई है।
امریکی نائب صدر JD وینس نے دعویٰ کیا کہ غزہ میں حماس یا کسی اور نے اسرائیلی فوجی پر حملہ کیا تھا اور اسرائیل سے جواب کی توقع تھی۔ JD وینس نے صحافی سے گفتگو میں کہا، غزہ میں جنگ بندی برقرار ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ کہیں معمولی جھڑپیں نہیں ہوں گی۔ ہمیں معلوم ہے حماس یا غزہ کے اندر کسی اور گروپ نے ایک اسرائیلی فوجی پر حملہ کیا اور ہمیں توقع تھی کہ اسرائیل اس کا جواب دے گا۔ نائب امریکی صدر نے کہا، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں امن برقرار رہے گا۔ دوسری جانب حماس نے رفح کے قریب ہونے والی فائرنگ کے واقعے میں ملوث ہونے کی تردید کی۔ اس سے پہلے اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کے حکم پر اسرائیلی فوج نے غزہ پر فضائی حملے کر کے 20 فلسطینیوں کو شہید جبکہ 50 کو زخمی کیا تھا۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم نے مغویوں کی لاشوں کی حوالگی اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں کے باعث مؤخر کرنے کا اعلان کر دیا۔ حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ نے اپنے بیان میں خبردار کیا کہ اسرائیلی فوج کے مسلسل حملے یرغمالیوں کی لاشوں کی تلاش اور اس کی حوالگی کے عمل میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں۔ جنگ بندی معاہدے کے تحت حماس نے گزشتہ روز ایک اسرائیلی یرغمالی کی لاش حوالے کرنے کا اعلان کیا تھا، تاہم معاہدے کی شرائط کی خلاف ورزی کے بعد یہ عمل مؤخر کر دیا گیا۔ حماس نے اپنے بیان میں اسرائیلی بمباری کو شرم الشیخ میں طے پانے والے جنگ بندی معاہدے کی کھلی خلاف ورزیاں قرار دے دیا۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ رفح کراسنگ کی مسلسل بندش اس بات کی علامت ہے کہ اسرائیل معاہدے کی شرائط پامال کرنے اور اسے سبوتاژ کرنے پر تلا ہوا ہے۔ حماس نے جنگ بندی کے ضامن ممالک سے یہ مطالبہ کیا کہ وہ فوری اقدام کرتے ہوئے اسرائیل پر دباؤ ڈالیں تاکہ وہ حملے بند کرے اور معاہدے کی تمام شقوں پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ صدی کا سب سے بڑا طوفان میلیسا جمیکا سے ٹکرا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جمیکا سے میلیسا طوفان ٹکرانے کے بعد اب کیوبا کی جانب بڑھ رہا ہے، جہاں طوفان کے خطرات سے بچنے کے لیے ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق کیوبا کے مختلف علاقوں سے اب تک 7 لاکھ سے زائد لوگ طوفان سے نقصان کے اندیشے کے باعث اپنے گھر چھوڑ کر محفوظ علاقوں میں منتقل ہو چکے۔ اس حوالے سے امریکی نیشنل ہریکین سینٹر کا بتانا ہے کہ کیٹیگری 5 کے اس خطرناک طوفان کے باعث جمیکا میں 185 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں، جبکہ طوفان اب کیٹیگری 4 میں بدل گیا۔ رپورٹ کے مطابق شدید بارشیں، سیلاب، لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ بھی ہے، جبکہ طوفان سے اب تک 7 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جن میں 3 کا تعلق جمیکا، 3 کا ہیٹی اور 1 کا ڈومینیشیا ریپبلک سے ہے۔ جمیکا کے وزیر اعظم نے کہا کہ ملک میں کوئی بھی انفراسٹرکچر ایسا نہیں جو کیٹیگری 5 کے طوفان کو برداشت کر سکے۔ پنجاب میں فضائی آلودگی کی صورتحال بدستور تشویشناک ہے۔ آج بدھ کے روز لاہور ایک بار پھر دنیا کے سب سے آلودہ شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر ہے۔ عالمی ماحولیاتی ادارے IQ-Air کے مطابق بدھ کے صبح لاہور کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 403 ریکارڈ کیا گیا، جو انسانی صحت کے لیے انتہائی خطرناک سطح ہے۔ اس کے مقابلے میں بھارتی دارالحکومت دہلی کا AQI 235 رہا۔ محکمہ ماحولیات پنجاب کے اعداد و شمار کے مطابق آج صبح 6 بجے لاہور کے کئی علاقوں میں فضائی معیار خطرناک حد تک خراب تھا۔ کاہنا 9 GT روڈ اور ایجرٹن روڈ پر AQI 500 تک جا پہنچا، جو انتہائی مضر کیٹیگری میں شمار ہوتا ہے۔ پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی صورتحال مختلف نہیں رہی۔ سرگودھا میں AQI 344، فیصل آباد میں 296، ملتان میں 287، گجرانوالہ میں 274، قصور میں 257، شیخوپورہ میں 245، ڈیرہ غازی خان میں 217، سیالکوٹ میں 162، بھاولپور میں 154 اور راولپنڈی میں 130 ریکارڈ کیا گیا۔ ادارہ تحفظ ماحولیات کے مطابق آج لاہور کا اوسط AQI 245 سے 275 کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ صبح 6 سے 9 بجے کے اوقات میں ٹریفک کے لیے دباؤ اور درجہ حرارت میں کمی کے باعث آلودگی کی شدت مزید بڑھ کر 315 سے 340 تک جا سکتی ہے۔ ایئر کوالٹی سے متعلق ڈیٹا فراہم کرنے والے عالمی اداروں کے مطابق گزشتہ 4 برسوں سے اکتوبر اور نومبر کے مہینے میں لاہور سب سے زیادہ آلودہ ثابت ہو رہا ہے۔ ادارہ تحفظات ماحولیات لاہور کے ڈپٹی ڈائریکٹر علی اعجاز کے مطابق اکتوبر اور نومبر کے مہینوں میں آلودگی بڑھنے کی بڑی وجوہات میں فصلوں کی باقیات جلانا، گاڑیوں کے دھوئیں میں اضافہ اور موسم کی تبدیلیاں شامل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت اسموگ کے تدارک کے لیے مختلف اقدامات کر رہی ہے، تاہم مؤثر بہتری کے لیے شہری تعاون اور سخت عمل درآمد ضروری ہے۔ کھیلوں کی خبروں میں بتائیں، قومی کرکٹ ٹیم کے بلے باز بابر اعظم نے جنوبی افریقہ کے خلاف T20 سیریز کے پہلے میچ میں شاہد آفریدی کا ناپسندیدہ ریکارڈ برابر کر دیا۔ بابر اعظم صرف 2 گیندوں پر بغیر کسی رن بنائے آؤٹ ہوئے۔ انہیں کاربن بوش نے پاور پلے کے آخری اوور میں شکار کیا۔ اس اننگ کے ساتھ بابر اعظم نے T20 انٹرنیشنل میں 8ویں مرتبہ 0 پر آؤٹ ہونے کا شاہد آفریدی کا ناپسندیدہ ریکارڈ برابر کر دیا۔ 8ویں مرتبہ 0 پر آؤٹ ہونے کے بعد بابر اعظم T20 انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ 0 پر آؤٹ ہونے والے پاکستانی کھلاڑیوں کی فہرست میں شاہد آفریدی کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ گئے۔ اس فہرست میں عمر اکمل، سائم ایوب، کامران اکمل بھی شامل ہیں۔ جنوبی افریقہ نے پہلے T20 میں پاکستان کو 55 رن سے شکست دے دی۔ راولپنڈی میں پاکستان کی بیٹنگ لائن ریت کی دیوار ثابت ہوئی۔ 195 رنز کے ہدف کے تعاقب میں گرین شرٹس 139 رنز پر آل آؤٹ ہو گئی۔ بابر اعظم اپنی واپسی یادگار نہ بنا سکے، 0 پر چلتے بنے۔ سائم ایوب 37، محمد نواز 36، صاحبزادہ فرحان 24، حسن نواز 18
عثمان خان نے 12 رنز بنائے، جنوبی افریقہ کی جانب سے کارٹن بوش نے 4 اور جارج لینڈلے نے 3 کھلاڑی آؤٹ کیے۔ پاکستانی معروف فیشن ڈیزائنر سرفراز اکبر نے ایک بار پھر عالمی میلہ جیت لیا۔ میلان میں ہونے والے آربٹر ٹیلرنگ مقابلے میں پاکستانی درزی کی عالمی سطح پر شاندار کامیابی، منفرد اسٹائل، باریک بینی، کلاسیکی جدید ڈیزائن کے امتزاج سے بین الاقوامی ججز متاثر ہوئے۔ پاکستانی معروف فیشن ڈیزائنر سرفراز اکبر نے میلان میں ہونے والی تقریب میں ایک اور ایوارڈ حاصل کر کے پاکستان کا نام روشن کیا۔ ایوارڈ حاصل کرنے والے معروف فیشن ڈیزائنر سرفراز اکبر نے خوشی اور فخر کے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ کامیابی میرے والد، خاندان، دوستوں، ایمبیسڈر گروپ کی میری پوری ٹیم کے نام ہے، جنہوں نے ہر قدم پر میرا ساتھ دیا، میری حوصلہ افزائی کی۔ انہوں نے کہا کہ ان کے صارفین ہی ان کی اصل طاقت ہیں، جن کے اعتماد تعریف نے انہیں عالمی سطح پر مقابلہ کرنے اور نمایاں ہونے کا حوصلہ دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ میلان کے فیشن شو میں عالمی سطح پر پاکستان کا پرچم بلند کرنا ہمارے لیے فخر کی بات۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTV۔